बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे पर और बात करेंगे सरकार बनाम मुबैना ज़हीर गैंग, जो सरकार बनाम ज़हीर अहमद वगैरह उसके ख़ानदान के अफराद समेत जो मुकदमा चल रहा है कराची के अंदर कमसन मगविया का, जिसके अंदर 16 अप्रैल को एक बच्ची कराची से गायब होती है और उसके बाद 25 अप्रैल के बाद बच्ची का निकाहनामा मंजर आम पे आता है और उसके बाद बच्ची के कुछ तर्जुमान बनाकर बच्ची के जो अगवाकार हैं मुबैना तौर पर उनके जो तर्जुमान हैं वो कई सारे लोग हमारे सामने आते हैं और कई तरह के बयानिए आते हैं। जो उनका बयानिया आज तक आता रहा है, हर बयानिए को हमने लॉजिकली जो है वो उसका पोस्टमार्टम किया, लॉजिकली हमने उसका जो भी उसके अंदर से निकल सकती थी हकायक, जो सही हकायक थे वो आपके सामने रखे। कुछ दिन पहले हमने ज़हीर की तरफ से टैबलेट वाला किस्सा आपके सामने रखा जो शाहिद हुसैन साहब ने डिस्क्लोज किया। उसके बाद मेहदी अली काज़मी से राब्तों के हवाले से आपके सामने चीज़ें रखी और किसी चीज़ का भी सबूत जो है उसको काउंटर करने के लिए किसी के पास नहीं था, ना मुल्ज़मान के पास खुद था, ना मुल्ज़मान के किसी तर्जुमान के पास था। आज मैं आपके सामने एक मौजू रखने जा रहा हूं कि आप लोगों ने एक बयानिया सुना होगा, आप सब लोगों को याद आ जाएगा क्योंकि इनकी तमाम बातें आप लोग वो रिकॉल करेंगे तो जो इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर रोजी रोटी के लिए काम शुरू किया था उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपके सामने आई थी। उसके अंदर एक और बड़ा बयानिया था। वो बयानिया ये था कि जो निकाहनामा था वो निकाहनामा अगले ही दिन व्हाट्सएप कर दिया गया था, कभी कहा गया इंस्टाग्राम के जरिए भेज दिया गया था, कभी कहा किसी और जरिए से भेज दिया गया था और बार बार इस बयानिए को पब्लिक के अंदर रखने की कोशिश की गई और इनके तर्जुमानों की तरफ से, खासकर वो खातूनुमा यूट्यूबर हो, एक खुद साख्ता वकील बन गए साथ आके ज़बरदस्ती, जिसको इन्होंने वकील नहीं किया लेकिन वो साथ शामिल हो गए, और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इन लोगों को इनका दिफा करने के लिए बेशुमार तरह के झूठ बोले लेकिन किसी चीज में कामयाब नहीं हुए। तो एक बार बार बात ये की जा रही थी कि जो निकाहनामा था ये जी एक बहुत बड़ा ड्रामा किया गया मेहदी अली काज़मी की तरफ से। निकाहनामा तो हमने पहले दिन ही भेज दिया था, निकाहनामा तो व्हाट्सएप में रिसीव हो गया था। मेहदी काज़मी ने पता नहीं अपना मोबाइल तोड़ दिया, मेहदी काज़मी ने अपना मोबाइल जो है वो साहिल समुद्र पे जाके समुद्र के अंदर फेंक दिया और कुछ इस तरह का कर दिया। लेकिन चूंकि इनका मोबाइल तो इनके पास था, इनकी डिटेल तो इनके पास थी जहां से भी इन्होंने भेजा था, लेकिन वहां से भी आज तक इन्होंने उसको मंजर आम पे नहीं लेके आए, उसको लोगों के सामने नहीं रखा। जिस तरह ये कम्युनिटी पोस्ट पर लोगों की चीजें लगाते हैं वहां पे वो जो व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट है जहां पे निकाहनामा भेजा हुआ है मेहदी अली काज़मी के नंबर पर, वो इनके पास नहीं था। एक तरफ कहते हैं बच्ची को वालिदैन का नंबर याद नहीं था इसलिए बच्ची के वालिदैन से राब्ता नहीं हो सका, किसी तरफ कहते हैं कि नहीं हमने निकाहनामा व्हाट्सएप कर दिया, दूसरी तरफ कहते हैं हमें अगले ही दिन मेहदी अली काज़मी ने हमारे घर पे हमला कर दिया। मेहदी काज़मी अपने भतीजे और कुछ नाम मालूम लोगों के साथ आया और सब्जाजार मेन खाड़क बाजार में, हम बाजार के अंदर ही रह रहे थे, वहां पे हमारे ऊपर हमला कर दिया और राय खुर्रम साहब ने वो इस्तगासा दायर करके अपनी कानूनी जिम्मेदारी भी पूरी कर ली। लेकिन आज तक ना वो घर नजर आया, ना मेहदी अली काज़मी का यहाँ पे उन दिनों में मौजूद होना पाया गया जब वो लोग नेशनल टीवी मीडिया, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, उसके प्रोग्राम्स के अंदर बैठ रहे थे, जब वो वहां पे कह रहे थे कि हमें पता नहीं है हमारी बच्ची कहाँ है, हमें पता नहीं है कि हमारी बच्ची के साथ क्या हो रहा है, हमें अपनी बच्ची जिंदा चाहिए, जिस तरह से भी हो हमें हमारी बच्ची ला दो। उस वक्त तक इन लोगों के कान में जूं तक नहीं रेंगी और इन लोगों ने ये बाद में बयानिया बनाया जब बाद में इनके पास सोशल मीडिया की टीम हायर हो गई या इनके साथ जुड़ गई, जिस भी वजह से वो इनके साथ चले, उन लोगों ने ये बयानिया बनाया कि व्हाट्सएप कर दिया गया था। मैं आपके सामने पहले एक बयान रखूंगा और ये जो बयान है इस बयान को जिस बंदे से रिलेट किया जा रहा है उसी की जुबानी हम काउंटर करेंगे। राय खुर्रम साहब, जिनका आपने नाम सुना होगा जी, इनके वकील साहब थे। राय खुर्रम साहब के बारे में मैंने भी हमेशा उनको कंडेम किया। एक तरफ मैंने सिर्फ ये जरूर कहा कि वकील को अपने क्लाइंट से राब्ते की वजह से मुलजिम नहीं बनाया जा सकता, लेकिन बहरहाल राय खुर्रम साहब के कुछ इंटरव्यूज का भी पोस्टमार्टम मैं कर चुका हूं राय खुर्रम साहब के, और कुछ चीजें मेरे सामने हैं, वो भी उनके ऊपर भी बात करेंगे। जहां वो गलत होंगे उनके ऊपर बिल्कुल तनकीद करेंगे, चाहे हमारे वकील भाई हों, और जहां पे मुझे लगेगा कि वकील को मुलजिम नहीं होना चाहिए वहां पे भी मैं बात करता हूं, बात करता रहूंगा। लेकिन यहां पे ज़हीर ने एक नया शोशा छोड़ा है। ज़हीर ने पुलिस के सामने कुछ नई चीज रखी है, यही जो व्हाट्सएप से मुतल्लिक बयान वाली बात है, इसके मुतल्लिक बात करेंगे। और ज़हीर का जो ज़हीर ने जो एक बहाना दिया है, ज़हीर ने एक नई चाल चली है पुलिस के सामने, उसने अपना एक बयान रखा है, एक इतराफी बयान ही कर लें इसको। उसने ये कहा है कि सारा कुछ हो रहा था, बयान हो रहे थे, सब कुछ हो रहा था, अगले दिन हमें दुआ के फेसबुक अकाउंट के जरिए पता चला। दुआ के फेसबुक अकाउंट के अंदर ही सारी डिटेल आ रही थी, किसी और का मतलब हर चीज बच्ची के साथ रिलेट की जा रही थी।
ہمیں اگلے دن دعا کے فیس بک اکاؤنٹ کے ذریعے پتا چلا کہ دعا کے والد نے کراچی میں دعا کے اغوا کا مقدمہ درج کرایا ہے اور پولیس دعا کو ڈھونڈ رہی ہے. تو میں پھر اپنے وکیل صاحب کے پاس گیا, یہ وہ رائے خرم صاحب کی بات ہو رہی ہے کہ رائے خرم صاحب کے پاس گیا اور میرے وکیل نے دعا کے والد کو دعا اور میرا نکاح نامہ واٹس ایپ کیا اور مجھے کہا کہ جب تک معاملہ ٹھنڈا نہ ہو جائے آپ سائٹ پر ہو جاؤ. میں اور دعا ذرا شبی اپنے حوالی لکھا چلے گئے. وہاں ہمارے ایم پی اے صاحب, یہ ایم پی اے صاحب کے اوپر بھی ہم کس دن بات کریں گے. یہ ایم پی اے صاحب کون ہے, ان ایم پی اے صاحب کی کیا پہنچ ہے, ان ایم پی اے صاحب کا اس کیس کے ساتھ کیا تعلق ہے, ان ایم پی اے صاحب نے اس چیز کو یہ غلط سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے کہ کم عمری کی بچی کو بہلا کے بغا کے لایا جائے اور اس کی شادی کروائی جائے اور اس کے بعد اس کو تحفظ دیا جائے, والدین سے چھپایا جائے, والدین کے اوپر الزامات لگائے جائیں. تو اس ایم پی اے صاحب کے بارے میں بھی ہم ضرور بات کریں گے, ان کی اصلیت بھی سامنے رکھیں گے کیونکہ ان کا ذکر اب ظہیر نے اپنے بیانات کے اندر کر دیا ہے, انٹروگیشن رپورٹ کے اندر کر دیا ہے, اپنے ان تمام جو اس نے پولیس کے سامنے حقائق رکھے ہیں. اور سندھ پولیس جو کہ اس کی محافظ ہے, سندھ پولیس پاکستان کی باقی جو سندھ کی جو رہنے والی عوام ہے ان کی محافظ تو نہیں ہے لیکن ان کی محافظ ضرور ہے. تو انہوں نے یہ بہرحال جی ظہیر صاحب نے یہ کہا, ڈاکٹر ظہیر صاحب نے, کہ میں نے فیس بک کے ذریعے پتا چلا مجھے دعا کے, اور میں نے جا کر اپنے وکیل صاحب کو ساری بات بتائی. تو میرے وکیل صاحب نے یہ کیا کہ فوری طور پر واٹس ایپ کر دیا مہدی علی کاظمی کے نمبر پر یہ نکاح نامہ. اب وکیل صاحب کیا کہتے ہیں پہلے تو آپ ان کی زبانی سن لیں, اس کے بعد میں اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ وکیل صاحب کہتے کیا ہیں. یہ رائے خرم صاحب ہیں. رائے خرم صاحب نے 29 اپریل کے آخر پہ یہ ایک انٹرویو دیا جب یہ سارا معاملہ کھل کے سامنے آ گیا تھا. تو اس وقت انہوں نے پاکستان کے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر, بہت بڑا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے, وہاں پر ایک انٹرویو کیا اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے تہمینہ شیخ نامی جو ڈیجیٹل اینکر ہیں ان کے سامنے ایک انکشاف کیا, وہ آپ سن لیں. اچھا مجھے یہ بتائیے خرم, آپ سے دعا کے فادر نے کوئی رابطہ کیا, کوئی کمپلین, کوئی بات چیت؟ نہیں جی, میرا ان سے کوئی رابطہ نہ میرا ہوا ہے نہ انہوں نے مجھ سے کوئی رابطہ کیا. تہمینہ شیخ نے یہ ان سے خود پوچھا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ نکاح نامہ جو ہے, مطلب جو مہدی علی کاظمی ہے, کیا انہوں نے آپ سے رابطہ کیا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی یا کچھ ہوا ہے؟ تو انہوں نے برملا کلیئر کیا. انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ نوٹ کر لے, یہ ذہن میں رکھیں کہ نہ میں نے ان سے کوئی رابطہ کیا نہ انہوں نے مجھ سے کوئی رابطہ کیا, ہمارا آپس میں کوئی رابطہ نہیں ہے. میں اگین رائے خرم صاحب کے اس انٹرویو کے اندر اور بے شمار چیزیں ہیں جس کے اوپر رائے خرم صاحب کے لیے ہم ضرور اس کو کسی دن ان کے اس انٹرویو میں جو انہوں نے جوابات دیے ہیں ان کو آپ کے سامنے رکھ کے اس کے اوپر بھی بات کریں گے. لیکن اس وقت جو موضوع تھا وہ یہ ہے کہ ہر روز انہوں نے ایک نیا بیانیہ دیا. آپ کو یاد ہوگا اس بیانیے کے اوپر بہت زیادہ ان لوگوں نے شور مچایا کہ مہدی علی کاظمی تو ڈرامے کر رہا ہے. مہدی علی کاظمی کو تو نکاح نامہ بھیج دیا جا چکا تھا, مہدی علی کاظمی کے سامنے تھا ساری چیزیں. مہدی علی کاظمی یہ سارا کچھ جانتے ہوئے بھی جان بوجھ کے پاگل بنا رہا, دنیا کو پاگل بناتا رہا, اور وہ یہ کہتا رہا کہ میری بیٹی مل نہیں رہی, میری بیٹی کا پتہ نہیں چل رہا, جبکہ یہ ہمارے پاس ثبوت ہے کہ وہ واٹس ایپ کر دیا گیا تھا نکاح نامہ. جب اس کو پتا تھا نکاح نامہ واٹس ایپ کر دیا گیا تو وہ ایئر وائی کے پروگرام پہ جا کے کیوں رو رہا ہے, وہ جا کے اس کی ماں جو ہے وہ زمین پر بیٹھ کے احتجاج کیوں کر رہی ہے. اس کے بعد یہ ساری دنیا جو پاگل ہے جو اس مقدمے کو دیکھ رہی ہے, ایک بچی کے لیے #ریکور دعا چل رہا ہے, وہ سارا کچھ کیوں چل رہا ہے؟ ان لوگوں نے سمجھا ساری دنیا بیوقوف ہے, اور اس نے اپنے بیان کے اندر بھی اس چیز کا ذکر کر دیا. اور جب اس کے میں نے وکیل, ظاہرہ میں اس کو اسی پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہا تھا کہ پہلے تو میں یہ چیک کروں کہ رائے خرم کا بیانیہ ہے کیا, اس کے اوپر رائے خرم کا اپنا بیانیہ کیا ہے, چونکہ یہ الج کر رہا ہے کہ تقریباً 17-18 تاریخ کو یا 19 تاریخ کو یہ معاملہ جو ہے وہ واٹس ایپ کر دیا گیا, یہ نکاح نامہ جو ہے وہ مہدی علی کاظمی کو واٹس ایپ کر دیا گیا. لیکن جب ہم نے رائے خرم کا انٹرویو دیکھا جو 29 اپریل کو جا کے ہوا ہے, جو 29 اپریل کو پبلک ہو رہی ہے بات, نکاح نامے کو پبلک کرنے کے بعد, دنیا جہان کے سامنے بچی کی ویڈیو آنے کے بعد, جب بچی نے بیان دے دیا کہ میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے, اس کے بعد رائے خرم یہ بیان دے رہا ہے کہ میں نے آج تک نہ مہدی کاظمی سے خود رابطہ کیا نہ مہدی کاظمی نے مجھ سے رابطہ کیا. یہ بالکل بے بنیاد بات ہے. ظہیر جھوٹ بول رہا ہے, ظہیر کی ہر وہ بات جھوٹی ثابت ہو رہی ہے. اس کے اپنے ہی لوگ جن لوگوں کو یوز کیا گیا میں کہہ لوں, یا جن لوگوں نے اس کا ساتھ دیا, ان تمام لوگوں نے اس کی ہر بات کو جھٹلایا ہے. تو یہ موضوع آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا کیونکہ یہ بیانیہ بہت زیادہ سنا تھا ہم نے. تو جیسے جیسے ہمارے سامنے چیزیں کھل کے آ رہی ہیں ہم آپ کے سامنے بھی رکھ رہے ہیں. مزید رائے خرم صاحب سے متعلق, مزید ظہیر کے بیانات سے متعلق اور ظہیر کے ترجمانوں کے ہر ایک دعوے کے پوسٹ مارٹم کے لیے میں آپ کے سامنے ویلاگز رکھوں گا. ہر چیز کو انہی کے ثبوتوں سے, انہی کی زبان سے سنوا کے آپ کو کلیئر کریں گے انشاءاللہ. مجھے اجازت دیجیے, بہت شکریہ, السلام علیکم.